जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है इंडिया चाइना बॉर्डर के ऊपर और ये डेवलपमेंट ये हुई है कि एक मराठा किंग छत्रपति शिवाजी जो हैं, उनका एक स्टैचू जो है, वो पैंगोंग त्सो जो लेक है, उसके किनारे के ऊपर इंस्टॉल किया गया है। ये तकरीबन आप समझ लें कि 135 किलोमीटर ये ग्लेशियर लेक है, जो कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे है। और ये इंडिया और चाइना, ये जो लेक है बेसिकली, ये इंडिया एंड चाइना को समझ लें डिवाइड करती है। बड़ी स्ट्रेटेजिक लोकेशन है। और अब ये है कि इंडियन आर्मी ने 26 दिसंबर को ये बहुत बड़ी बुलंदी के ऊपर 14,300 फुट की जो बुलंदी है, उसके ऊपर लेफ्टिनेंट जनरल हितेश भल्ला, जो ले बेस्ड जो 14 कोर है इंडियन आर्मी की, उन्होंने इसको उसका इनॉग्रेशन किया है। ये इंडियन आर्मी ने अपने जो ट्विटर अकाउंट है, उसके ऊपर भी लगाया है और उन्होंने ये कहा है कि ये एक मैजेस्टिक स्टैचू है। एक बहुत बड़ा सिंबल है, बहादुरी का, विज़न का, जस्टिस का। ये बेसिकली लेफ्टिनेंट जनरल भल्ला साहब जो हैं, उन्होंने जो कि जिसे आप कह लें कि हू इज़ ऑल्सो द कर्नल ऑफ द मराठा लाइट इन्फेंट्री। कहा जाता है कि ये एक रेजिमेंट है जो जिसका ताल्लुक ही मराठा लेगेसी से है। और कहा जाता है कि जी छत्रपति शिवाजी हैं, उनकी लेगेसी को ऑनर किया जा रहा है, जिनकी जिसे अब कहते हैं ना कि ये उसकी इम्पोर्टेंस है। अब मैं अगर आपको थोड़ा-सा बता सकूँ कि शिवाजी ये जो छत्रपति शिवाजी महाराज, जिनकी जो टाइम फ्रेम था, अगर इनके बारे में पढ़ा जाए तो ये 1630 से 1680 तक एक मराठा वॉरियर किंग रहे हैं, जो कि मराठा एम्पायर जो है, उसके फाउंडर थे। और कहा जाता है कि ये एक आइकॉनिक फिगर है इंडियन हिस्ट्री के अंदर। भारत की जो तारीख है उसमें इसकी बड़ी वैल्यू है। और ये मिलिट्री स्ट्रैटेजीज़ की वजह से, अपनी लीडरशिप की वजह से, गवर्नेंस की वजह से, इंसाफ यानी जस्टिस की वजह से ये बड़े मशहूर थे और इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अंदर इनको हीरो माना गया है। ज़ाहिर बात है इसमें इंडिया, ये हिस्ट्री तो उस वक़्त एक कॉमन हिस्ट्री थी, ज़ाहिर बात है पाकिस्तान, भारत, बांग्लादेश, श्रीलंका, नॉट श्रीलंका में बी बट नेपाल एंड एंड ऑल दैट। लेकिन पर्टिकुलरली जो मुगल एम्पायर थी उसके अंदर ये जो शिवाजी महाराज की जो लाइफ एंड लेगेसी है, इसको बहुत सारे एंगल में देखा जाता है। इनका जो मिलिट्री कैरियर है, कहा जाता है कि यंग एज में वो अपनी टैक्टिकल ब्रिलियंस, क्योंकि इन्होंने तोरना फोर्ट जो था, उसको इन्होंने कैप्चर किया था 16 साल की उम्र में। और फिर इनके अंदर एक डिसिप्लिन बहुत ज़्यादा था एंड ऑल दैट, मतलब ये इस तरह की चीज़ें। और फिर बहुत सारी इन्होंने टेरिटरीज़, भले वो कर्नाटका में हों, मध्य प्रदेश में हों, महाराष्ट्र में हों, वो जो है उनके अपने एक्सपेंशन की मिलिट्री इनोवेशन की वजह से जाने जाते हैं बेसिकली। गुरिल्ला वॉरफेयर टैक्टिक्स की वजह से, यही वजह है कि शायद इंडियन फ़ौज जो है, वो इसको चाइनीज़ बॉर्डर पे लेके आ गई है। और इंडियन फ़ौज समझती है कि ये चीज़ जो है, ये दिस इज़ व्हाट वी हैव टू डू, दिस इज़ व्हाट वी नीड टू डू, कि जिसे आप कहेंगे ना कि ही इज़ नोन फॉर गुरिल्ला वॉरफेयर टैक्टिक्स, ही इज़ नोन फॉर हिज हिट एंड रन टैक्टिक्स। जो जिसे वो कहते हैं ना, इन चीज़ों की वजह से, और बड़ी एक ऑर्गेनाइज्ड एंड मिलिट्री इन्होंने बनाई थी। और सबसे ज़्यादा ही एम्फसाइज्ड ऑन नेवल पावर। और इंडिया अपनी नेवल पावर जो है, इज़ वन ऑफ द रीज़न कि इंडिया अपनी नेवल पावर जो है वो बढ़ा रहा है। और उस वक़्त जो पुर्तगाली होते थे, वो बहुत ज़्यादा हमले करते थे और उनके अगेंस्ट हम डिफेंड करते थे, और मुगल्स अपने आप को डिफेंड करते थे, तो ये इनका था। शिवाजी का जो उनके दौर में जो सबसे ज़्यादा एक जो स्ट्रगल रही है, वो मुगल एम्पायर के खिलाफ रही है। यही वजह है कि इंडिया बहुत ज़्यादा इनको हाई रेट वैल्यू जो है वो देता है। और मुगल एम्पायर में के अंदर औरंगज़ेब जो थे, उनके साथ इनकी बड़ी इंटेंस किस्म की जो आप समझ लें कि जंगें ये रही हैं। और इनोवेटिव स्ट्रैटेजीज़ उन्होंने अडॉप्ट की। मुग़ल फ़ोर्सेस को बड़ा मुश्किल टफ़ टाइम दिया। और फिर कहा जाता है कि
اورنگزیب نے ان کو اپنے جو دربار ہے آگرہ میں اس میں انوائٹ کیا، پھر ان کو وہاں پہ جیل میں ڈال دیا گیا، پھر وہاں سے وہ نکل گئے، اور پھر وہاں سے وہ جیسے کہتے ہیں نا وہ لیجنڈ بن گئے۔ اور یہ جو مراٹھا مغل کانفلکٹ ہے، کہا جاتا ہے کہ یہ دہائیوں تک رہا ہے۔ سو انڈین آرمی جو ہے بیسیکلی ان کو اس اینگل سے، سو انڈیا کی فوج، اب بہت سارے لوگوں کا سوال ہوگا کہ انڈیا کے اندر کئی لوگ کہتے ہیں جی سیکولر کانسٹیٹیوشن ہے، کئی کہتے ہیں کچھ ہے، کیا جو جسے کہتے ہیں نا کہ یہ ہاؤ کم ہیونگ ریلیجن ان دی انڈین آرمی، یا اس کو لیفٹیننٹ جنرل لیول پہ بندہ جو ہے وہ کر رہا ہے۔ اب فار ایگزامپل یہ جو ان کی جو امپائر ہے، تقریباً آپ سمجھ لیں کہ یہ جو چھترپتی جو کنگ مطلب یعنی کنگ یعنی کہ جو کنگ بنے وہ تقریباً 1674 میں ان کو کراؤن بنا دیا گیا تھا، جب مراٹھا امپائر رکھ دی گئی تھی، اور انہوں نے پھر اپنا جو سسٹم ایڈمنسٹریشن، اور وہ اپنی ظاہری بات ہے ہر لیڈر اپنی کرتا ہے کہ جی اس کی یہ اسٹرینگ تھی، یہ تھی اور یہ نہیں تھی، تو سمبل آف ریزسٹنس اینڈ انڈیپینڈنس کے طور پہ دیکھا جاتا ہے۔ سو یہ جو انڈین فوج نے یہ ان کا جو اسٹیچو وہاں پہ لگانا، ٹھیک ہے جی، یہ آپ سمجھ لیں کہ یہ ایک پیغام دیا گیا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ جو لیفٹیننٹ جنرل بھلا جو ہے، یہ اگر آپ انڈین آرمی کی ٹویٹر ہینڈل پہ جائیں تو یو ول فائنڈ اٹ۔ جب میں نے اس کو تھوڑا اسٹڈی کرنے کی کوشش کی، تو اس سے بیسیکلی دے آر گیونگ اے میسج، وہ میسج دینا چاہتے ہیں اور میسج دے رہے ہیں، میسج آف ریزسٹنس، میسج آف انڈیپینڈنس، اور وہ چائنیز کو دے رہے ہیں، اور لوگوں کے لیے، کیونکہ وہ بڑے پروگریسو قسم کا رولر جانے جاتے ہیں، اور وہ ہندو جو پرائیڈ ہے اس کی بڑی ویلیو دیتے تھے، تو اس چیز کی وجہ سے وہ جسے وہ کہتے ہیں نا کہ ہی از ویری فیمس، اور ان کو پسند کیا جاتا ہے، اور ان کی ایڈمنسٹریٹو اسکلز اینڈ آل دیٹس۔ بہرحال ظاہری بات ہے یہ میں آپ کو بڑی جسے کہتے ہیں نا، اگر آپ اس وقت مراٹھا مغل کون ایرا میں چلے جائیں، وہ جو دہائیوں کا تھا، وہ تو بڑا وہ خوفناک قسم کے ٹائم تھے وہاں پہ۔ بہرحال انڈین آرمی جو ہے وہ اس کے بہت سارے جو اسٹیچوز ہیں چھترپتی شیواجی مہاراج کے جو ہے وہ لگا چکی ہے، اور ممبئی کے جس وجہ سے کہتے ہیں نا کہ عریبین سی کے اوپر بھی ممبئی میں بھی ایک ان کا اسٹیچو موجود ہے، 210 فٹ لمبا ہے، اور یہ ایک آئی لینڈ ہے ادھر وہاں پہ ممبئی میں لگایا گیا، اور شیوا جی کی یہ جو لیگسی ہے وہ اس کو لے کے چلتے ہیں۔ اسی طرح جیسے میں نے بتایا کہ پونے کے اندر ہے، مہاراشٹرا کے اندر، اور بہت ساری جگہوں کے اندر ان کے اسٹیچوز جو ہیں وہ لگے ہوئے ہیں۔ اچھا، کئی لوگ جو ہیں وہ سوال کرتے ہیں کہ جو فوج ہے، انڈیا کی جو فوج ہے، اس کا کیا مذہب ہے؟ فار ایگزامپل بیچ میں سکھ بھی ہیں، ہندو بھی ہیں، مسلمان بھی ہیں، ڈفرینٹ قسم کی ہیں، جو ریلیجس ٹیچرز ہیں فار ایگزامپل انڈین فوج کے، کہا جاتا ہے کہ ان کو اکٹھا ٹرین کیا جاتا ہے۔ ان کا ایک انسٹیٹیوٹ ہے، نیشنل انسٹیٹیوٹ آف نیشنل انٹیگریشن، انسٹیٹیوٹ آف نیشنل انٹیگریشن، ٹھیک ہے جی، یہ جو ان کی کالج آف ملٹری انجینئرنگ ہے پونے وہاں پہ، اور وہ کہتے ہیں کہ کوئی بندہ کیونکہ ایسا نہیں ہوا جو کہ دوسرے سے نفرت کرتا ہو، یہ بعد میں جو کلر آف سکن ہے، بیک گراؤنڈ ہے، مذہب ہے، یہ بیسیکلی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو پھر نفرت کی طرف مولڈ دیتے ہیں۔ سو یہ آپ سمجھ لیں کہ یہ ایک امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ ہمارے سامنے ہے، اور میں ذاتی طور پہ اس کو میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں مذہب تو ہر بندے کا ہوتا ہے، وہ فوج میں ہو، وہ بیوروکریسی میں ہو، وہ کہاں ہو، لیکن نریندر مودی صاحب کے دور میں بیسیکلی یہ ایک نیا امپریشن، ایک نئی چیز سامنے آئی ہے، اور وہ یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ انڈین جو فوج ہے، انڈیا جو ہے، وہ اپنے مذہب کو اون کرے، اور وہ ہر جگہ نظر آنا چاہیے، ٹھیک ہے جی۔ اب یہ انڈین فوج یہ اپنا میسیجنگ دے رہی ہے، اور یہ جو اسٹیچو جو آیا ہے وہاں پہ، یہ بیسیکلی وہ اسٹرینتھ ہے انڈیا کی، جو جسے آپ کہہ لینا کہ ایک سمبولک پریزنس جو ہے اس کی بات کی جا رہی ہے کہ جب پینگانگ سو کے اوپر کہ یہ ہمارے لیے کتنا امپورٹنٹ ہے،
यहाँ पे स्टैचू लगाना और ये हिस्टोरिकल, मिलिट्री, कल्चरल, स्ट्रैटेजिक सिग्निफिकेंस वाली जगह और लेक के किनारे पे लगाना। कहा जाता है कि जो 1962 की जो इंडिया चाइना की वॉर थी, वो जो वो एट दैट वाज़ आल्सो ऑन द वन ऑफ द नॉर्दर्न बैंक ऑफ द लेक। वहाँ पे बड़ी सख्त किस्म की फाइटिंग हुई, जहाँ पे इंडिया के कुछ जो लोग हैं उन्हें वीर चक्र भी उनकी बहादुरी का दिया गया। और इस सिलसिले में चाइनीज़ और इंडियंस जो हैं, ज़ाहिर बात है, इंडियंस क्योंकि वहाँ पे उनकी जो हुकूमत है वो ये चीज़ें दिखाना चाहती है कि थोड़ी-सी अपना जो मज़हब है, रिलिजन जो है उसको वो किया जा सके। और क्योंकि पैंगोंग त्सो पे अब थोड़ी डेवलपमेंट्स भी हुई हैं जहाँ पे इंडियन आर्मी जो है उसने अपना वो जिसे कहते हैं ना कि अ, तब्दीलियाँ की हैं। मिसाल के तौर पे आपको याद होगा कि जो आर्मी के ऑफ़िस इंडियन आर्मी चीफ़ के ऑफ़िस में जो सरेंडर वाली वो पिक्चर थी जनरल नियाज़ी की, उसको रिमूव कर दिया गया। और अब वो जो है एक नया आर्ट वर्क लगाया गया है जिसमें टैंक्स हैं, पैंगोंग त्सो के ऊपर लॉर्ड कृष्णा है, चाणक्य है, कि इंडिया की जो स्ट्रैटेजिक मिलिट्री विज़न है बेसिकली उसको उन्होंने प्रेज़ेंट किया है। इसकी वजह से आप समझ लें कि जो इंडियंस एंड चाइनीज़ जो हैं वो एक कन्फ्रंटेशन भी हुई है उनकी और शुरू से हो रही है, कोई नई बात तो नहीं है। बहरहाल ये स्टैच्यू जो है वो समझ लें कि वो कह रहे हैं ये हमारी सॉवरेनिटी की रिमाइंडर है कि ये जगह हमारी है। ये हमारी टेरिटोरियल इंटीग्रिटी की ज़मानत है। दैट्स व्हाट दे आर सेइंग। अच्छा, कई लोग जो हैं वो इंडिया के अंदर क्रिटिसिज़्म भी करते हैं और वो इवन के विद इन फ़ौज में रिसेंटली पढ़ रहा था लेफ्टिनेंट जनरल प्रकाश मेनन को, उनकी मैं एक रीडिंग कर रहा था कि जो इंडियन फ़ौज है, जो इंडियन आर्मी है उनको जो सोशो कल्चरल वो माइनफ़ील्ड्स ड्रा लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, सोशो कल्चरल माइनफ़ील्ड्स और डोमेस्टिक पॉलिटिक्स एंड रिलिजन के पॉलिटिशियंस समटाइम्स फ़ौज को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल कर जाते हैं। ये एक चीज़ जो है वो नज़र आती है। ये आप समझ लें कि जो इंडिया की जो कोर है, जिसकी फाउंडेशन एक सेकुलर आउटलुक बताई जाती है, कई लोग वो समझते हैं कि शायद हमें वही चीज़ जो है वो करने की ज़रूरत है। लेकिन अब ज़ाहिर बात है इंडियन फ़ौज जो है, वो बिलीव करती है येस सर में। येस सर मीन्स कि वो पॉलिटिशियंस के आगे उस तरह वो नहीं आते। और वो नहीं समझते कि हमें आना चाहिए। बहरहाल ये उनकी अपनी एक अप्रोच है और इसीलिए शायद इंडिया जो है वो आजकल तरक्की भी कर रहा है। अगर वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसको अंडरमाइन कर दिया जाए, कॉन्स्टिट्यूशन को इग्नोर कर दिया जाए, कॉन्स्टिट्यूशन के से जो लॉयल्टी है वो ना रहे स्टेट के जो लोग हैं, इंस्टीट्यूशंस जो हैं उनकी, तो फिर आपको समझ आ जाएगी कि दैट्स समथिंग वेरी प्रॉब्लमैटिक। सो ये जो लॉयल्टी टू टू द कॉन्स्टिट्यूशन है, बहरहाल कई लोगों का ये भी कहना है कि शायद रिसेंटली ये जो फ़ौज का इस्तेमाल किया गया है अपने पॉलिटिकल फ़ायदों के लिए, ये विद इन इंडियन आर्मी लोग कहते हैं। और बहरहाल ये चीज़ तो होती है। देखें, मुझे याद है डोनाल्ड ट्रंप जो है वो अपने जो 4 स्टार 5 स्टार आई थिंक उनके जनरल हैं, उनके को भी कई दफ़ा इस्तेमाल कर गए हैं। ये होता है, ठीक है? ये सियासतदान कर जाते होते हैं। सियासतदानों को पता होता है। देखें, जिन मुल्कों के अंदर फ़ौज जो है वो एक आज़ाद पोज़ीशन लेती है, ठीक है जी? अब फॉर एग्ज़ाम्पल इंडियन आर्मी जो है वो एक अपने आप को सेकुलर और एपॉलिटिकल समझती है और कहती है, ठीक है जी? ये चीज़ें जिसे कहते हैं ना कि these are good, but the question is कि when you install statues like this, तो बहुत सारे लोग कह रहे होंगे कि ये फौज का ये काम तो नहीं है, ये तो इंडिविजुअल बिजनेस है। कोई हिंदू है, कोई ईसाई है, कोई सिख है, कोई क्या है। लेकिन इंडियन गवर्नमेंट ये कहती है कि दीज आर द पीपल हु आर द हीरोज ऑफ इंडिया। सो हम इंडियन हीरोज़ को रिप्रेज़ेंट कर रहे हैं। सो हमारा इंडिया का कल्चर ये है, इंडिया का हेरिटेज ये है और क्योंकि इंडिया का जो कल्चर है दैट इज़ लार्जली डोमिनेटेड बाय द हिंदूज़,
تو پھر ہمیں اسی کلچر کو اڈاپٹ کرنے کی ضرورت ہے. سو یہ جو پولیٹیشینز ہیں ان کا یہ کام ہے. وہ اپنی الیکٹورل کمپینز کے اندر ملٹری لیڈرشپ کو بھی کئی دفعہ انوالو کر لیتے ہیں. مجھے یاد ہے کہ جب 2019 میں نریندر مودی صاحب الیکشن لڑ رہے تھے تو اس وقت کی جو سچویشن تھی کہ انڈیا نے حملے کیے تو انہوں نے باقاعدہ اس کی تصویریں جاری کر دیں بی جے پی نے اپنے اشتہاروں میں اور اس میں. تو یہ دس از ناٹ سم تھنگ ایکسٹراڈنری. یہ سیاستدان اس مسئلے کو کر جاتے ہیں. اور کئی لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، ریلیجن کو آرمڈ فورسز کے اندر نہیں لینا چاہیے. اور ریسنٹلی میں ایک دیکھ رہا تھا کہ جو ایکس سروس مین سوسائٹی ہے وہ بھی اس کے اوپر بول رہی تھی. بہرحال یہ ظاہری بات ہے ان کا ایک انٹرنل مسئلہ ہے، لیکن پاکستان کے اندر ظاہری بات ہے پاکستان کی جو فوج ہے وہ مذہب کو اہمیت دیتی ہے، کیونکہ پاکستان کی جو ساری کی ساری جو کمٹمنٹ ہے، کیونکہ پاکستان کی اسٹیٹ از این اسلامک اسٹیٹ ہے. تو یہ چیزیں جو ہے وہ ہیں. بہرحال انڈیا بھی مذہب کو انکارپوریٹ کر رہا ہے اپنے بہت سارے اسٹیٹ کرافٹ کے اندر. سوسائٹی کے اندر تو آلریڈی ہے، لیکن اس کو وہ جو اسٹیٹ پیٹرنیج دی جاتی ہے. جب نریندر مودی صاحب جاتے ہیں رام مندر کے افتتاح کے لیے، جب نریندر مودی صاحب بابس مندر ابوظہبی میں افتتاح کرنے جاتے ہیں، یا وہ دنیا میں جہاں جاتے ہیں تو وہاں پہ جو ہندو مذہب کے جو لوگ ہیں وہ ان کو خاص قسم کی جو ریلیجس ٹیچنگز ہیں اس کے ذریعے ان کو ویلکم کرتے ہیں. تو دیٹس وہاں سے پتہ چل جاتا ہے کہ جناب یہ چیز سامنے آ رہی ہے. سو لیٹس سی واٹ از ہیئر. یہ جو اسٹیچو ہے اس کے کیا سگنیفیکینس مزید آتی ہے، اور اس کو چائنیز کیسے ریڈ کرتے ہیں، بیکاز چائنا نے بھی تو ریڈ کرنا ہے. لیٹس سی آن دس.